अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शनीला अमार और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, वज़ीर आज़म साहब ने एक स्कीम अनाउंस की है, मुफ्त आटे की फ़राहमी, और ये बहुत अच्छी स्कीम है। मैं तो पहले भी कहा था कि जो गरीब तबका है आप उनको राशन मुहैया करें इस रमज़ान के अंदर। बल्कि मैं तो ये तो हुकूमत की है ज़िम्मेदारी, लेकिन इर्द गिर्द जो हमारे जो लोग हैं, साहिब हैसियत हैं, जो अफोर्ड कर सकते हैं, उनको चाहिए तो ये कि जो अपने इर्द गिर्द देखें, पहले तो अपने मुलाजमीन, फिर अपने इर्द गिर्द लोग जो गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जो इस रमज़ान में उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप उनकी मदद करें, उनको राशन प्रोवाइड करें, तो आप दोनों जहानों में अल्लाह ताला से सिला पाएंगे। सिर्फ मिसाल इसलिए अपनी दूंगी, इनकरेज करने के लिए होती है, ये ज़ाती नमूदो नुमाइश के लिए नहीं। कि पिछले 4-5 साल से हमने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है कि हम रमज़ान में जो हमारे घर के इर्द गिर्द जितने भी मज़दूर होते हैं, क्योंकि कंस्ट्रक्शन हो रही होती है, तो उनके रोज़े हम अफ्तार करवाते हैं और वही खाना उनको देते हैं जो खुद हम घर में खाते हैं। वो तादाद बढ़ती जा रही है माशाल्लाह। वो पिछले साल 60 तक पहुंच गई थी, अभी आज जो इब्तिदा हुई अभी 30-35 तक 2 रोज़ों में आए हैं। तो ये है कि जो बंदा अफोर्ड कर सकता है, जिसको अल्लाह ताला ने दिया हुआ है, अगर वो अपने दूसरे लोगों की मदद करेगा तो दोनों जहानों में अल्लाह से वो सिला पाता है। नेकी का काम है, इस रमज़ान में ज़रूर सब करें। लेकिन बात यहाँ हुई थी हुकूमत की। आईएमएफ कितनी सख्त शराइत हैं, पेट्रोल के ऊपर भी हुकूमत सब्सिडी देना चाहती है कि जो मोटरसाइकिल वाले हैं, 700 सीसी से नीचे वाले हैं, उनको 100 रुपया कम पेट्रोल दिया जाएगा, और देना भी चाहिए। देखें, जो बंदा 80 लाख की हैवल खरीदेगा, 1 करोड़ से ऊपर से मर्सिडीज में बैठा होगा, पिजारो में गया, 1700-1800 सीसी गाड़ी ले रहा है, वो पेट्रोल भी अफोर्ड कर सकता है। लेकिन जो गरीब बंदा बाइक वाला है, रिक्शे वाला है, वो इतना पेट्रोल अफोर्ड नहीं कर सकता। अब जबकि पेट्रोल की प्राइस भी इंटरनेशनली कम हुई है, रशिया से भी हम पेट्रोल लेने लगे हैं, लेकिन हम इतना रिलीफ आवाम को इसलिए नहीं पहुंचा सकते कि हमारे डॉलर की प्राइस बहुत ज़्यादा ऊपर चली गई हुई है। तो हमें चाहिए ये कि हम उस वहाँ पे जो हमें कोई रिलीफ मिल रहा है वो हम गरीब को पास ऑन करें। लेकिन उसके लिए मैकेनिज्म बनाना बहुत ज़रूरी है। अभी जो हमने आटे की तकसीम के ऊपर देख रहे हैं कि भगदड़ मच जाती है, लोग भी हुए हैं, डेथ भी हुई है, ज़ख्मी भी हुए हैं। वज़ीर आज़म साहब जा रहे हैं, जाकर खुद निगरानी करके, उनका काम नहीं बनता। काम बनता था ज़िली इंतज़ामिया का, वो कोई बेहतर तरीके से ये सारी चीज़ें देखती, इसका कोई तरीक़ेकार बनाती, गरीब की इज़्ज़त नफ्स भी मजरूह ना होती। लेकिन हमें जो गोरे का एक ब्यूरोक्रेसी का निज़ाम दे दिया गया हुआ है ना, उस निज़ाम ने तबाही फेरी हुई है इस पाकिस्तान के अंदर। कि जो एक कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, ये अपने आप को खुदा समझना शुरू हो जाते हैं। इनका काम नहीं है कि ये कीमतों को कंट्रोल करें, इनका काम नहीं है कि ये देखें महंगाई कैसे हो रही है। हुकूमत एक निर्खनामा बनाती है, लेकिन कभी आपने देखा कि उस निर्खनामे के मुताबिक आपको चीज़ मिल होगी। एक दुकानदार अगर अमरूद 200 रुपये के दे रहा है, दूसरा 300 रुपये के दे रहा है, वो दूसरा 400 रुपये का दे रहा है। कुछ चेक एंड बैलेंस ही नहीं है। मैं खुद बताती हूँ कि अंडे लेने एक दुकान वाला जो होगा 300 के देगा, उससे अगला 315 के देगा, उससे अगला 330 के दे रहा होगा। कोई एक आपकी कीमत मुतय्यन की ही नहीं गई हुई है, और ये काम अब बनता था इन इंतज़ामिया वालों का कि ये चेक करें अब। और एक ये है कि हमारे मुल्क के अंदर बदकिस्मती से रमज़ान का जो महीना है ना, उसको मुनाफाखोरी का महीना समझ लिया जाता है। जितना मुनाफा हम कमा सकते हैं हम कमाएं। हालांकि दुनिया के अंदर जहाँ पे मजहबी त्यौहार होते हैं वहाँ पे कीमतें कम कर दी जाती है, आवाम को रिलीफ पहुँचाया जाता है। पाकिस्तान में जैसे ही रमज़ान आता है सब कीमतें जो बढ़ा दी जाती हैं। जैसे ही रमज़ान आए, सब्जियों की, फलों की कीमतें बढ़ गई ताकि लोगों की पहुंच से वो दूर होती जाए। ऐसा नहीं होना चाहिए। अभी मैं कल देख रही थी कि इटली के अंदर लिखा था जी, रमज़ान की वजह से हमने ये $11 वाली चीज़ हमने $9 की कर दी। कोई गैर मुस्लिम मुल्क है और हम एक मुसलमान मुल्क हैं, और हमें चाहिए ये था। आप ये देखें, सऊदी अरब में जाएं रमज़ान के महीने में, वहाँ पे लोग ढूंढ रहे होते हैं लोगों को रोज़ा खुलवाने के लिए। तो हमारे मुल्क के अंदर भी लोग अगर अपनी, जितने अमीर बंदा है अगर वो अपनी ज़कात सही तरह से निकाले, और अगर हम मुनाफे की तरफ ना जाएं, हम थोड़ा मुनाफा ले लें कि चले जी ये 100 रुपये, इसके ऊपर हम 200 रुपये, 2 रुपये या 3 रुपये मुनाफा ले लेते हैं, हम इस रमज़ान में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रिलीफ देते हैं, तो अल्लाह इसका सिला देगा। लेकिन हम ऐसा नहीं करें। इधर से ये जो आटे वाली स्कीम है, इसके अंदर जो एसी साहब है वो लोग बैठ जाते हैं। आपने क्यों नहीं, जब शनाख्ती कार्ड के ज़रिए को ऐसा सिस्टम बनाया कि लोग रजिस्टर्ड होते, यूटिलिटी स्टोर, दूसरे स्टोर्स पे उनके नाम वहाँ पे होते, वो वहाँ पे जाते, अपना आईडी कार्ड देते, तो वो पूरा रिकॉर्ड सामने आता है। जैसे बैंक के अंदर होता है, हम बैंक में जाते हैं, हमारा वो आईडी कार्ड डालते, सारा रिकॉर्ड सामने आ जाता है। तो वहाँ पे भी वो जाते हैं, उनका रिकॉर्ड सामने आता, देख लिया जाता कि जी 60,000 से कम इनकम वाले लोग हैं, तो इनको हम ये सारी सहूलतें जो प्रोवाइड करते हैं। वज़ीर आज़म हर जगह नहीं जा सकते, फिर भी हम इनकी काविश को काबिल सताइश समझते हैं कि आईएमएफ जो इतनी सख्त शराइतें लगा रहा है, जो हमें धमकियाँ दे रहा है, इमरान खान जो है वो आईएमएफ सैनिटर्स जो हैं अमेरिका के, उनको
کے ذریعے لابنگ کر رہا ہے، کوشش کر رہا ہے کہ IMF کی ڈیل نہ ہو. IMF کی ڈیل نہیں ہوگی تو دوسرے ممالک جو UAE سعودی عرب ابھی تک ہمیں امداد نہیں دے رہے، یا ملٹی لیٹرل جو ڈونر ہے وہ ابھی تک ہاتھ نہیں پکڑا رہے، تو اس کی وجہ یہی ہے کہ IMF کی ڈیل کسی طرح مٹیریلائز ہو. لیکن IMF ایک شرط سے دوسری شرط پہ نکلو، اور رہی سے ایک اثر عمران پوری کر دیتے جب وہ سیاسی جو ہے انسٹیبلٹی ملک کے اندر لاتے ہیں، یا وہ جو ہے وہ لابنگ کرواتے ہیں وہاں پہ پاکستان کے خلاف، تو اس سے ایک اور تاثر جو ہے وہ جا رہا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں پاکستان کا کیا بننے والا ہے. لیکن اللہ بچانے والا ہے اس ملک کو. ابھی دیکھیں پچھلے سال بھی سیلاب آیا، اور اس دفعہ پھر جو بارش ہو رہی ہے وہ گندم کے لیے کتنی نقصان دہ، پھر ہمیں فوڈ کی سیکیورٹی کا مسئلہ ہوگا. حالانکہ یہ 2017-2016 میں ہم گندم جو تھے اس میں سفیشینٹ تھے، ہمیں ضرورت ہی نہیں پڑتی تھی باہر سے منگوانے کی. ہائی سوسائٹیاں بنتی گئی اور جو قابل کاشت اراضی وہ ختم ہوتی گئی. پھر یہ بے موسمی بارشیں، جو موسمیاتی تبدیلیاں ہیں دنیا کے اندر، ہمارا حصہ سے 2% ہے لیکن نقصان سب سے زیادہ ہمیں ہو رہا ہے. ابھی بھی جب میں ویلاگ کر رہی ہوں باہر موسلا دھار بارش ہو رہی ہے. تو ان چیزوں کی وجہ سے جو پاکستان کے اوپر تباہی آ رہی ہے، تو آپ رمضان کے اندر اگر یہ کام بھی کر کے تو اللہ کو ناراض کر رہے ہیں. آپ نہ یہ سب کچھ کریں، غریب کو جتنا ریلیف پہنچائیں گے، اللہ کے بندوں کو جتنی سہولت دیں گے، اللہ ہم سے ناراض نہیں ہوگا، اللہ ہم سے راضی ہوگا. یہ بے موسمی بارشیں یا آفات یہ سب ہم سے ٹل جائیں گی. ہمیشہ ہم سیاستدانوں کو یا دوسرے لوگوں کو بلیم کرتے رہتے ہیں. ہمیں بحیثیت انسان خود بھی پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. جھوٹ بولتے ہیں، جھوٹا پروپیگنڈا کرتے ہیں. یہ عمران خان کے جو سپورٹر ہیں، یہ عمران خان خود ایسا دن رات جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں. ان کے صحافی جھوٹی ٹویٹس لگاتے ہیں، جیسے میں عمران ریاض نے سلمان احمد کی ٹویٹ لگائی کہ کس کس کو پکڑو گے. 2016 کی اس کی ٹویٹ تھی، وہ تصویر تھی جو لگا کے اس نے یہ بات کی. پھر جب اس کو نشان دے گی تو اچھا سوری اولڈ، اور وہی بندہ آپ کہہ رہے ہیں کہ میں عمرہ کرنے جا رہا ہوں. آپ اللہ کے سامنے کس منہ سے جائیں گے اتنے جھوٹ بولنے کے بعد؟ دن رات جھوٹ بولتے ہیں. پولیس کی آپ نے ٹویٹ جھوٹی لگائی، وہ آپ کے سامنے آئی. اس کے علاوہ اور اتنی یہ جھوٹ جو پھیلائے جاتے ہیں کہ عمران کو قتل کرنے لگے، عمران خان کے لیے سازش ہو گئی، اور جھوٹ جو جھوٹی خبریں دی جاتی ہیں. اور جب سامنے آتا ہے کہ جی یہ جھوٹ ہے، یہ پروپیگنڈا ہے، تو معذرت بھی نہیں کہتے، جب معافی بھی نہیں مانگی جاتی. اور اللہ تعالیٰ نے جھوٹ کے بارے میں اتنا سختی سے منع کیا ہوا کہ جھوٹ مت بولو، بہتان تراشی مت کرو، الزامات مت لگاؤ. لیکن ہم کردار کشی پہ لگے رہتے ہیں، دوسروں کی ایپ ڈھونڈنے میں لگے رہتے ہیں. قرآن پاک میں ہے کہ کسی کو برے ناموں سے مت پکارو، اور عمران خان صاحب کیا کرتے ہیں؟ دوسروں کے برے ناموں سے پکارتے ہیں، تانے دیتے ہیں، طنز کرتے ہیں، جھوٹے الزامات لگاتے ہیں، ہر وقت جھوٹ بولتے ہیں. کل اپنی محترمہ کے بارے میں کہتے ہیں بڑی دیندار خاتون ہیں، ان کا دنیا سے کوئی تعلق نہیں. وہ ویڈیو بھول گئے جب وہ ایک ملازم کو ڈانٹ رہی تھی کہ توشہ خانہ کی تصویریں کیوں لی ہیں، MS نے ہم پہ اعتبار کرتے ہوئے بھیجا ہے. اور پھر توشہ خانہ کی کہانیاں سب کے پاس ہیں. پھر فراق گوگی والا جو آتی ہے آڈیو کے 5 کیرٹ کا ان کو ہیرا چاہیے، وہ جو عمران سے سائن کروا کے دینا ہے، وہ والا ملک ریاض کا جو قصہ آیا. پھر وہ جس طرح وہ زلفی بخاری کے ساتھ بات کر رہی تھی کہ خان صاحب کی گھڑیاں بکوانی ہیں، گھڑیاں آئی ہیں، اور پھر ان کے ساتھ وہ دوسری باتیں کر رہی تھی کہ آج کل کام مصروف ہوتے. تو یہ دیندار عورتیں نہیں کرتی ہیں کہ وہ گھڑیاں بکوا رہی ہوتی ہیں، وہ توشہ خانوں کی تصویروں کے اوپر ملازمین کو نکال رہی ہوتی ہے، 5 کیرٹ کے سونے وہ ہیرے مانگ رہی ہوتی ہیں. ایک پتہ نہیں یہ صحافی ہیں ہمارے، انہوں نے خبر دی ہے کہ عمران کے بنی زمان پاک سے کوئی 50 کروڑ روپے کا غائب ہو گیا ہے. 50 کروڑ روپے آیا کہاں سے؟ اب عمران خان صاحب اس کو پولیس کے جس دن ریڈ ہوا ہے اس کھاتے میں ڈال نہیں سکتے کہ انویسٹیگیشن ہوگی 50 کروڑ کہاں سے آیا ہے. تو یہ کہاں سے عمران خان صاحب کے پاس اتنا پیسہ آ رہا ہے کہ وہ امریکہ میں لابنگ فرم بھی لے رہے ہیں، یہاں پہ سوشل میڈیا کے اوپر پروپیگنڈا چلوا رہے ہیں، جلسے جلوس سب کروا رہے ہیں، باہر لنگر خانے چل رہی ہیں. یہ سارے پیسے کہاں سے آئے ہیں؟ یہ جو شوکت خانم کا چل رہا ہے، فارن فنڈنگ کا چل رہا ہے. ہماری عدلیہ تو ان کو ریلیف دینے کے لیے بیٹھی ہوئی ہوتی ہے نا، وہ تو چاہتی ہے کہ عمران خان کے ہر گناہ کو ہم معاف کر دیں. لیکن ایک عدالت اوپر بھی لگتی ہے، وہ سب کچھ سامنے لے کے آتی ہے، اور عمران خان روز ایکسپوز ہوتے ہیں، ان کے لوگ روز ایکسپوز ہوتے ہیں جھوٹ بولنے کے لیے. اور ہمارے ملک میں بدقسمتی سے ٹرینڈ یہ چل پڑا ہے کہ جو جتنا جھوٹ بولتا ہے وہ اتنا ہی پاپولر ہو رہا ہے، اس کو اتنے فالوورز ہو رہے ہوتے ہیں. میں یوٹیوب کر رہی ہوں، میرے اتنے نہیں ویوز ہوں گے، لیکن جو عمران خان کے سپورٹر ہیں وہ جھوٹی خبریں لے کے جھوٹ بنا کے بیچ رہے ہوتے ہیں، اور ان کے ویوز بہت زیادہ ہوتے ہیں. شاید ہمیں جھوٹ پروپیگنڈا سننے کی عادت پڑ گئی. اس وجہ سے عمران خان کو سپورٹ کرنے والے بھی لوگ زیادہ ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر وہ عمران خان کو سپورٹ کریں گے تو ان کے یوٹیوب کے ویوز زیادہ ہوں گے، اور اگر عمران خان کے مخالف آپ ان کے جھوٹ کو، ان کے پروپیگنڈے کو بے نقاب کریں گے، آپ کے ویوز کوئی نہیں ہوں گے. تو یہ پیسہ کمانے کا بھی ایک چکر بن چکا ہے عمران خان کو سپورٹ کرنا، کہ عمران خان کو سپورٹ کریں اور ویوز بنائیں، فالوورز اپنے بڑھائیں. ہمارے ویوز نہیں ہیں، ہمارے ویوز ہوتے تھے لیکن اب کم ہوتے جا رہے ہیں.
लेकिन हम उसके पीछे अपना ईमान नहीं बेच सकते, झूठ नहीं बोल सकते हैं। जो सच है वो आपके सामने लाते रहेंगे, चाहे हमें 1 लोग सुने, 2 लोग सुने, 3 लोग सुने, लेकिन हम अपनी ये कोशिश जो है वो जारी रखेंगे। रमज़ान आ गया है जी, फिर एक दफ़ा कहूँगी जितना जिससे हो सकता है वो दूसरों की मदद ज़रूर करें, क्योंकि दोनों जहानों में इससे अल्लाह ताला का आपको सिला मिलेगा। तो फिर मुलाकात होगी जी, अल्लाह हाफ़िज़।